बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी, एडवोकेट, और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। आज हमने बात करनी है कि 2025 में रजिस्ट्री पर कितना खर्चा आता है। रजिस्ट्री अगर आप करवाते हैं या आप प्रॉपर्टी को हिबा तमलीक करते हैं, इंतकाल करवाते हैं, या आप किसी भी तरह का अपार्टमेंट सेल करते हैं, ज़री ज़मीन, दुकान, मकान, कुछ भी चीज़ अगर आप उसको सेल करते हैं तो उस पर आपका रजिस्ट्रेशन पर कितना खर्चा आएगा, डीसी रेट के हिसाब से कितना खर्चा आएगा, आप एफबीआर के कितने टैक्स देंगे, तमाम टैक्सों की तफसील और हिबा की तफसील, इस पर टैक्स कैसे बचेगा आपका। जब टैक्स कैलकुलेशन सारी मालूम होगी तब आपको टैक्स में बचत भी होगी। क्यों? क्योंकि आप किसी को ज़ायद टैक्स नहीं देंगे। तफसीलात क्या हैं जानते हैं इस वीडियो में, मगर उससे पहले आपसे वही रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। रजिस्ट्री, हिबा, इंतकाल और इस पर लगे हुए टैक्स जो हैं वो अगर किसी बंदे को बताए जाते हैं तो सबसे पहले वो परेशान हो जाता है कि इतने ज़्यादा टैक्स वो किस तरह अदा करेगा। प्रॉपर्टी की जब भी कोई आप डीसी वैल्यू चेक करते हैं, किसी भी जगह पर आप रहते हैं, तो वहाँ पर आपको वहाँ के जो डीसी साहब हैं, जो डिप्टी कमिश्नर साहब हैं, वो एक रेट निकालते हैं डिफरेंट एरियाज़ का, कि वो जी कहते हैं जी शहरी आबादी का इतना रेट है, पर मरला जो है वो रेट लगाया जाता है। मतलब एक मरले का आपने टैक्स जो है वो इतना देना है, हर इलाके का उसके हिसाब से टैक्स जो है वो मुतलब किया जाता है। पहले होता क्या था कि डीसी साहबान जो है वहाँ की जो मुख्तलिफ जगहों का दौरा करते थे, मुख्तलिफ लोगों से मिलते थे, फिर रेट तय करते थे। अब हुकूमत ऑटोमेटिकली ऑनलाइन रेट को खुद जो है वो आइडेंटिफाई करके तय करती है। तो चलते हैं जी, अगर कोई बंदा प्रॉपर्टी को किसी अपने रिश्तेदार को जिसके साथ उसका खूनी रिश्ता है, वो अगर उसको हिबा करता है तो हिबे पर सिर्फ और सिर्फ एफबीआर के तमाम टैक्स माफ़ होते हैं। बाकी जो टैक्स मैं पहले पॉइंट पे बताऊंगा वो टैक्स आपने अदा करने हैं, जो कि डीसी साहब के मुंतखब करदा टैक्सेस होते हैं, जिन्हें स्टैंप ड्यूटी वगैरह भी कहा जाता है, रजिस्ट्रेशन फ़ीस, डिफरेंट टैक्स जो होते हैं, जो आपने इलाके में रहते हुए वहाँ के डीसी साहब के मुताबिक जो है वो टैक्स देने होते हैं। वो टैक्स हर बंदे ने देने हैं, चाहे वो हिबा करे प्रॉपर्टी। अगर वो जिसको हिबा कर रहा है उसके साथ उसका खूनी रिश्ता नहीं है तो फिर उसको प्रॉपर्टी की मुकम्मल टैक्सेस एफबीआर के भी और डीसी साहब के भी दोनों की अदा करने पड़ेंगे। तो तफसील में बताने से पहले आपको इस कैटेगरी बताऊंगा कि कौन कौन से टैक्सेस हैं, जिसमें नंबर 1 पे आता है स्टैम्प पेपर ड्यूटी। अब स्टैम्प पेपर ड्यूटी जो है वो आपने, अगर आप शहरी इलाके में रहते हैं, आपकी प्रॉपर्टी शहरी इलाके में है, तो आपने 1% टैक्स अदा करना है। अगर आपकी वही जो प्रॉपर्टी है वो देहाती इलाके में है और उसकी वैल्यू जो है वो जितनी भी हो, उस पर आपने उस वैल्यू के हिसाब से 3% टैक्स अदा करना है। ये स्टैम्प ड्यूटी है, ये आपने पे करनी होती है डीसी रेट के हिसाब से। इसके अलावा रजिस्ट्रेशन फ़ीस जो है, ये अगर आपकी प्रॉपर्टी 5 लाख से ऊपर की है, मतलब 5 लाख से तजावज़ करती है, तो आपने 1000 रुपये जो है वो टैक्स देना होता है। इसका चालान जो है ये जब आप स्टैम्प पेपर का चालान निकालेंगे उसके साथ ये इंक्लूड हो जाता है। इसके साथ 5 लाख से अगर प्रॉपर्टी कम वैल्यू की है तो आपको तकरीबन 500 रुपये टैक्स अदा करना होता है। ये पहला टैक्स है, इसको कहते हैं स्टैम्प पेपर ड्यूटी। और दूसरे नंबर पर आती है रजिस्ट्रेशन फ़ीस। अब रजिस्ट्रेशन फ़ीस जो है वो अगर आपकी, जो मैंने आपको जैसे पहले बताया कि चालान इसका बनेगा 5 लाख से ऊपर और 5 लाख से नीचे जो है वो 500 और ऊपर जो है वो 1000 होगी। नंबर 3 पे है तहसील कौंसल की फ़ीस। अब तहसील कौंसल को डिफरेंट हिस्सों में डिवाइड किया गया है। नंबर 1 पे है उसके, जिसमें आप जो कमेटी की फ़ीस है वो कितनी होगी, उसके अलावा मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की फ़ीस जो है वो कितनी होगी, डिस्ट्रिक्ट जो कौंसिल की फ़ीस जो है वो कितनी होगी। इन तीनों फ़ीसों को अगर मिलाया जाए तो ये 1% है। आपकी किस हदूद में आती है? डिस्ट्रिक्ट कौंसिल की हदूद में आती है। आप कमेटी की फ़ीस जो है, जैसे आप कह सकते हैं, या मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की अगर हदूद में आती है, इन तीनों की फ़ीसें जो है वो 1% है। इनमें से एक ही आपने अदा करनी है। अगर इसके मुतबादला अगर देखा जाए तो जो कंटोनमेंट बोर्ड के अंडर आती है अगर आपकी प्रॉपर्टी, तो आपको 3% टैक्स अदा करना पड़ेगा। वैसे 1% है, अगर आप कंटोनमेंट बोर्ड के अंडर आते हैं तो 3% आपको टैक्स अदा करना पड़ेगा। यह है 3 टैक्सेस जो आपने एट द स्पॉट अदा करने हैं। चौथे नंबर पे है आपका कंपैरिजन फीस, जिसे पर्त फीस भी कहते हैं।
اس کا چلان بھی بنتا ہے، ساتھ ہی یہ 100 روپے کا چلان ہوتا ہے، یہ بھی چلان آپ نے خود جب آپ اسٹیمپ پیپر کا چلان نکالتے ہیں، جب آپ رجسٹریشن فیس کا چلان نکالتے ہیں، تحصیل کونسل فیس کا چلان نکالتے ہیں، اسی کے ساتھ یہ بھی ہے۔ تحصیل کونسل فیس کی جو ہے وہ آپ نے اسٹیمپ لگوانی ہوتی ہے، چلان آپ وہاں پہ جمع ہو جاتا ہے، وہاں پہ آپ کو اسٹیمپ لگا کے وہ دے دیتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتی ہے میوٹیشن فیس، مطلب انتقال کی فیس۔ انتقال اگر پٹواری کے پاس ہو تو لاکھوں روپے لیتا ہے، اگر اس کی اوریجنل فیس کی بات کی جائے تو 300 روپے ہے، صرف 300 روپے۔ مگر یہ ہے کہ پٹواری صاحب اگر وہ اس کے علاوہ جو اراضی سینٹر ہے وہاں پہ بھی فیس، ظاہر ہے کہ رشوت ہر جگہ پر ہے، مگر کیونکہ ہم نے کبھی دیکھا نہیں ہے اتنا کلیئرلی کوئی لیتا ہوا، کیونکہ لیتے تو سب ہیں مگر بتاتا کوئی نہیں ہے، تو اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو وہ زیادہ چارج کرتے ہیں۔ ویسے اوریجنلی فیس اگر دیکھی جائے تو وہ 300، اگر کسی دوست نے زیادہ ادا کیے ہیں تو وہ لازمی بتائے کہ میں نے اتنے ادا کیے تھے اور میں نے اس کے بعد انتقال درج کروایا تھا۔ ویسے یہ آٹومیٹکلی ہو جاتا ہے، مگر پاکستان کا سسٹم ہی ایسا ہے کہ ہر چیز کو جا کے کہنا پڑتا ہے جی ہمارا انتقال درج کر لیں جناب، تو پھر جناب احسان کے طور پر وہ درج بھی کرتے ہیں، ساتھ آپ سے پیسے وصول بھی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ نمبر 6 پہ PLRA فیس، جس میں پنجاب لینڈ ریونیو اتھارٹی کی جو فیس ہے یہ 3300 روپے کا چلان بنے گا، یہ بھی آپ نے ساتھ ہی ادا کرنا ہوتا ہے۔ یہ وہ جو فیسیں میں نے آپ کو بتائی ہیں تقریباً 6 فیسیں بنتی ہیں، یہ فیس جو ہے وہ آپ نے ادا کرنی ہے۔ اگر آپ ہبہ کرتے ہیں تو یہ فیسیں آپ نے ادا کرنی ہے، آپ نے خونی رشتہ دار کو، اگر خونی رشتہ نہیں ہے پھر آپ ہبہ کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر آپ کو یہ جو میں آپ بتاؤں گا ٹیکس FBR کے یہ بھی دینے پڑیں گے۔ آپ کو میں ایک چیز کلیئر کر دوں کہ آپ نے DC ریٹ تک جو ہے وہ ادا کرنا ہے، مطلب اگر آپ کی پراپرٹی جو ہے وہ DC ریٹ سے زیادہ ہے تو اس پر آپ کروا سکتے ہیں، مگر اگر DC ریٹ سے کم ہے تو پھر آپ جو ہیں وہ ٹیکس ادا کریں گے، جو کہ حکومت جو آپ کی لوکل گورنمنٹ نے طے کی ہے اس سے کم آپ نہیں کر سکتے۔ اب بات کرتے ہیں جی ایڈوانس ٹیکس، جس کو 236K کا ٹیکس بھی کہتے ہیں، جو کہ خریدار مشتری پے کرتا ہے۔ اس میں اگر آپ فائلر ہیں، ایکٹیو فائلر ہیں تو 1.5% ٹیکس ادا کریں گے، اگر آپ لیٹ فائلر ہیں تو آپ کریں گے 4.5%، اگر آپ نان فائلر ہیں تو 10.5% ٹیکس ادا کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی اگر آپ کی یہ پراپرٹی 5 کروڑ سے کم ہے تب یہ ٹیکس ہے، 5 کروڑ سے زیادہ ہے آپ کی پراپرٹی اور 10 کروڑ سے کم ہے تو اس میں ٹیکس کی ریشو اور ہے، جس میں اگر آپ کی 5 کروڑ سے 10 کروڑ کے درمیان پراپرٹی کی ریشو ہے تو آپ ایکٹیو فائلر ہیں تو 2%، اگر آپ لیٹ فائلر ہیں تو 5.5%، اگر آپ نان فائلر ہیں تو 14%۔ اسی کے ساتھ اگر آپ کی 10 کروڑ سے اوپر پراپرٹی ہے تو آپ 2.5% ایکٹیو فائلر، لیٹ فائلر 6.5%، اگر آپ نان فائلر ہیں تو 18%۔ یہ ٹیکس آپ نے ادا کرنے ہوتے ہیں 236K۔ اس کے علاوہ گین ٹیکس 236C کا ٹیکس جو ہے وہ سیلر ادا کرتا ہے، جو بندہ پراپرٹی بیچ رہا ہے، اس میں ایکٹیو فائلر کے لیے 4.5%، لیٹ فائلر کے لیے 7.5% اور جو نان فائلر ہوگا 11.5%۔ اسی طرح دیکھا جائے تو اگر 5 کروڑ سے 10 کروڑ کے درمیان پراپرٹی ہے، یہ پہلے ٹیکس 5 کروڑ سے نیچے ہے، 5 کروڑ سے 10 کروڑ کے درمیان جو ہے اگر آپ کی پراپرٹی ہے تو آپ ایکٹیو فائلر ہیں تو آپ کے 5%، اگر آپ لیٹ فائلر ہیں تو 8.5%، اگر آپ نان فائلر ہیں تو 11.5% آپ نے ٹیکس ادا کرنا ہے۔ اگر 10 کروڑ سے اوپر آپ کی پراپرٹی ہے تو آپ نے اگر ایکٹیو فائلر ہیں تو 5.5%، اگر آپ لیٹ فائلر ہیں تو 9.5%، اگر آپ نان فائلر ہیں تو 11.5% آپ نے ٹیکس ادا کرنے ہیں۔ یہ تمام وہ ٹیکسز ہیں جو کہ آپ نے جب رجسٹریشن کروانی تو ادا کرنے ہی ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے کوئی کسی قسم کی کیلکولیشن کرنی ہے تو انہی ٹیکسوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ خود بھی نکال سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کوئی کمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی چیز پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے کمنٹ سیکشن کھلا ہے، آپ وہاں سے پوچھ سکتے ہیں اور اس والے سے اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک لازمی کیجیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔